अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की बड़ी खबर हमास के हवाले से है। हमास को वो टेक्नोलॉजी मिल गई है जिसका वो बहुत बेचैनी के साथ और बहुत देर से इंतजार कर रहा था। कुछ दिन पहले इसराइल और फलस्तीन के दरमियान जो जंग जारी थी, हमास ने इस जंग के अंदर बहुत ज्यादा इनका मुकाबला किया और इसराइल जो है हमेशा जो हमला करता था फलस्तीनियों के ऊपर वो हवाई रास्ते से करता था, और जबकि हमास इसका जब भी जवाब देता था ग्राउंड के थ्रू देता था, यानी कि उनके पास कोई भी हवाई जो हथियार होते हैं वो मौजूद नहीं थे। यानी कि हमास के पास पहले ड्रोन नहीं था और कोई भी इस तरह के रॉकेट नहीं थे जो फलस्तीनियों के हिफाजत कर सकते, लेकिन हमास ने अब इसका हल ढूंढ लिया है और एक इस्लामी मुल्क जिसने इसकी पूरी तरह से मदद करने की कोशिश कर रहा है और पूरी तरह से इसकी मदद का प्लान बना रहा है, और इसी तरह हमास इसका बहुत ज्यादा थैंकफुल भी है। हमास इसका शुक्रिया अदा कर रहा है कि हमारे इस मुश्किल वक्त में आप हमारा साथ दे रहे हैं। जब पूरे मुस्लिम ममालिक खामोश बैठे हैं, किसी ने भी हमारा साथ देने का ना सोचा कि जितना फलस्तीनियों पर जुल्म हो रहा था इसके खिलाफ कोई भी नहीं बोल रहा था, लेकिन आप लोगों ने हमारा साथ दिया है। और हमास ने भी अब ऐलान कर दिया है कि वो अब बड़ी जंग की तैयारी कर रहा है, क्योंकि अब वो बड़ी जंग करेगा और इनको मुंह तोड़ जवाब देगा। और अब हमास का एक सरबराह दूसरे ममालिक का दौरा कर रहा है, यानी जितने भी मुस्लिम ममालिक है वहाँ में जा रहा है। पहले जिस तरह फलस्तीनियों के स्कूलों को तबाह कर देते थे और किसी टाइम भी हमास के घरों पर भी हमला कर देते थे और लोगों को यहाँ तक के तबाह बर्बाद कर देते थे, इनके घर तक। और इसी तरह अब हमास के पास भी इसी तरह के अब हथियार आने वाले हैं जल्द ही, क्योंकि कतर ने अब $3 मिलियन इनकी मदद करने का फैसला किया है। उन्होंने साफ ऐलान किया है कि अब हम ये इसराइल को नहीं, हम हमास को देंगे। अब इस बात का अंदाजा लगा सकते हैं कि हमास के पास अब इस तरह के भी हथियार आ जाएंगे, क्योंकि ये रकम बहुत ज्यादा है जिसके अंदर सिर्फ हमास अपनी माशी जितने भी नुकसान हुए उनको भी पूरा कर सकता है और दूसरा इनका भी मुकाबला करने के लिए अब तैयार हो सकता है। और इस टाइम कतर जो है वो सबसे ताकतवर मुल्क है, इसके पास दौलत भी है बल्कि इसके पास अपने हथियार भी हैं और इनके पास ड्रोन तक भी मौजूद है जो वो अब हमास को देने का फैसला कर रहा है। और जब हमास के पास ये आ जाएंगे तो वो इसराइल के खिलाफ इनको इस्तेमाल कर सकता है और इनको हरा सकता है। बल्कि कतर के पास तो फ्रांस से भी इसने बहुत सारे हथियार मंगवाए हैं जो बहुत बड़े पैमाने पर तबाही कर देते हैं। और कुछ रिपोर्ट्स और अखबारों में आ रहा है कि हो सकता है कि ये अपने ये वाले हथियार जो है हमास को दे दे और इनकी मदद कर दे, और जिसके मुकाबले में ये फलस्तीनी जो है बहुत बड़ा मुकाबला कर सकते हैं इसराइल वालों का। और अब हमास जो है इस बात का बड़ी बेचैनी के साथ इंतजार कर रहा है कि हमें जैसे ही ये मिलती है रकम भी तो हम अपने हथियार इससे लेंगे और ताकि हम बड़ी जंग कर सके। इस वजह से हमास कह रहा है कि हम चुप बैठे हुए थे, लेकिन जैसे ही हमें पता चला तो हम पूरी तरह से अब इनका मुकाबला करने के लिए तैयार हैं। और दूसरी तरफ नाजरीन, हमास ने भी अब पहली दफा इसराइल के अंदर ऑपरेशन शुरू करने का ऐलान किया है, क्योंकि ये पहली बार हुआ है। और जब गजा के अंदर ये ऑपरेशन शुरू हुआ था जो फलस्तीनी की फौज ने किया था, उन्होंने इस ऑपरेशन का नाम एक नाम दिया था बाकायदा और इसको इस नाम से ही पुकारा जाता था। लेकिन हमास के अब जो सरबराह है इस्माइल, उन्होंने अब साफ कहा है कि अब हम भी इसके खिलाफ एक ऑपरेशन करेंगे जिसको हम अपना ही नाम देंगे। जब से वो रूस से वापस और कतर के साथ मिलकर आया है तो रूस ने भी पूरा वादा किया है कि हम आपको हर तरह से सपोर्ट करेंगे, हर तरह से आपकी मदद करेंगे, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। और इस ऑपरेशन का नाम जो फलस्तीन की फौज ने इनके खिलाफ किया था उसका नाम था गार्डियंस ऑफ द वॉल, यानी कि वो दीवार जिसका यहूदियों के बारे में यकीन है कि ये क़यामत के दिन खत्म हो जाएगी और हम इसको चाट कर खत्म कर देंगे और यहाँ से हमारा मसीहा आएगा। और इस दीवार के सामने ये दुआएं मांगते हैं, इबादत करते हैं और उसको पूजते हैं। और इसी तरह अब हमास ने इसके खिलाफ एक और ऑपरेशन शुरू किया है, उसने इसको बाकायदा नाम दिया है, क्योंकि इसकी बहुत सारी रिपोर्ट भी इसके बारे में सामने आ रही हैं। और उन्होंने इस ऑपरेशन का नाम तलवार का नाम इसको दिया है, यानी कि जिस तरह उन्होंने दीवार के महफूज होने का इसके बारे में कहा है तो इन्होंने इसकी अल्टरनेट इसमें इसका नाम दिया गया है। और इसमें कौन कौन से मुल्क शामिल है जो गजा के बारे में ऐलान करने जा रहे हैं, जो इसका बदला लेंगे और इसकी साथ देंगे हमास का पूरी तरह से, वो कौन से मुस्लिम ममालिक हो सकते हैं। इसमें पाकिस्तान भी हो सकता है, इसके अंदर
اندر چاہے سعودی عرب اور ترکی یہ سب ممالک اور افغان طالبان یعنی کہ افغان مجاہدین بھی ہوں جو ان کا پوری طرح سے ساتھ دیں، لیکن سب سے پہلے قدم جو ان کی طرف بڑھایا ہے وہ قطر نے بڑھایا ہے۔ اور دوسری طرف اب اسی وجہ سے اسرائیل کے وزیر اعظم بھی پریشان ہو چکے ہیں کہ اگر حماس کو یہ چیزیں مل جاتی ہیں تو وہ بہت زیادہ طاقتور ہو جائے گا اور وہ ہمارا مقابلہ پوری طرح سے کرے گا اور ہم کس طرح سے ان لوگوں پر ظلم کریں گے۔ دوسری طرف ناظرین ایک اور بڑی خبر سامنے آئی ہے، انہوں نے اسرائیل کے وزیر اعظم نے حماس کے سربراہ کو کہا ہے کہ آپ لوگوں نے جو ہمارے فوجی جو ہے وہ قیدی بنائے تھے، جو لوگ ہمارے قید کیے ہیں ان کو رہا کر دیا جائے۔ تو ان کے حماس کے سربراہ نے بھی صاف صاف کہا ہے کہ پہلے آپ ہمارے وہ لوگ رہا کریں جو آپ کے پاس ہیں، ہم ہرگز یہ نہیں کر سکتے کہ ہم آپ کے یہ لوگ واپس کر دیں، یعنی کہ بلیک میل آپ کے واپس کر دیں اور آپ ہمارے اس کے بدلے میں ہمارے لوگوں کو رہا نہ کریں جن لوگوں کو آپ نے بے قصوری اپنے قبضے میں لیا ہے۔ پہلے آپ لوگ ہمارے وہ لوگ واپس کریں، پھر ہم لوگ آپ لوگوں کے قیدیوں کو چھوڑیں گے۔ اب ہم آپ کی کوئی بھی اس طرح کی بات نہیں مانیں گے، ہم خود اتنے طاقتور ہو چکے ہیں کہ ہم ہر بات کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ اور دوسری طرف تو ناظرین فلسطین کے لوگ اب خود بھی اتنے طاقتور ہو گئے ہیں کہ وہ اب کوئی لوگ ان پر یعنی کہ ظلم کرے اسرائیل کے یہودی آ کر تو وہ ان کا پورا مقابلہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو پتھر مارتے ہیں، ان کو یہاں تک کہ زخمی کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ اور جب یہ مسجد اقصی پہ ان کو نماز نہیں پڑھنے دیتے تو پھر بھی وہ ان کا پوری جان لگا کر مقابلہ کرتے ہیں تاکہ وہ ان کو ہرا سکے۔ اب وہ لوگ ڈر ڈر کر جینا نہیں چاہتے، اب ان میں اتنی طاقت آ چکی ہے کہ وہ ان کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ دوسری طرف جب ان کی جماعت حماس نے ان کا اتنا ساتھ دیا ہے اور ان کو مقابلہ کرنے کے لیے تیار کیا ہے اور یہاں تک کہ اب تو انہیں ان قریب ڈرون بھی مل جانے ہیں، تو اس وجہ سے بھی اسرائیل کا وزیر اعظم بہت زیادہ پریشان ہے۔ اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جلد ہی فلسطینیوں کو اس مشکل وقت سے نجات دلائے اور ان کی مدد کرے۔ جتنے بھی تمام مسلم ممالک ہیں ان کو بھی چاہیے کہ ان کی مدد کریں اور ان کو اس اذیت سے نکالیں اور مسجد اقصی کی حفاظت بھی کریں۔ افغان مجاہدین نے تو کھلے دل کے ساتھ ان کی مدد کرنے کے لیے کہا ہے اور ایران نے بھی ان کا پورا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس وجہ سے ہی تو اسرائیل کے وزیر اعظم کو آگ لگی ہوئی ہے کہ یہ نہ ہو کہ ایران ادھر بھی مدد کرے، ہم یہاں سے بھی ہار جائیں اور وہاں سے بھی ایران ہم پہ حملہ کر دے۔ اس وجہ سے بھی یہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں، لیکن وہ اس بات کو تسلیم نہیں کرتے، بس اس کا تو پلان ہے میں کسی نہ کسی طرح حملہ کروا کے ان مسلمانوں کو ختم کر سکوں۔ لیکن یہ اس کی غلط سوچ ہے، یہ کبھی بھی اس طرح نہیں کر سکتا کیونکہ اب بہت ساری جماعتیں اور بھی حماس کے ساتھ ملنے جا رہی ہیں، جس کے بعد یہ اور زیادہ بھی طاقتور ہو جائے گا اور یہ پورا مقابلہ کر سکے گا ان لوگوں کا۔ اور دوسری طرف ناظرین آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ جو قطر نے اتنا اچھا فیصلہ کیا حماس کو انکم دینے کا، آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ کمنٹس کیجیے گا اور میرے چینل کو لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا اور میری ویڈیو کو دوسروں تک بھی شیئر کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ لیکن وہ اس بات کو تسلیم نہیں کرتے، بس اس کا تو پلان ہے میں کسی نہ کسی طرح حملہ کروا کے ان مسلمانوں کو ختم کر سکوں، لیکن یہ اس کی غلط سوچ ہے، یہ کبھی بھی اس طرح نہیں کر سکتا کیونکہ اب بہت ساری جماعتیں اور بھی حماس کے ساتھ ملنے جا رہی ہیں، جس کے بعد یہ اور زیادہ بھی طاقتور ہو جائے گا اور یہ پورا مقابلہ کر سکے گا ان لوگوں کا۔ اور دوسری طرف ناظرین آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ جو قطر نے اتنا اچھا فیصلہ کیا حماس کو انکم دینے کا، آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا اور زیادہ سے زیادہ کمنٹس کیجیے گا اور میرے چینل کو لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا اور میری ویڈیو کو دوسروں تک بھی شیئر کیجیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔